Assalamu alaikum, dear student. Today our topic is about the career in information technology. This is the important topic according to the grade 9th and 10th and as well as first year computer sciences. What are the career in information technology? Today we know that today is the age of information technologies, and in information IT have brought the revolution steps in our all fields, in our industry, in our education, in our health, and in our agricultures, all the practical field of the life. What is first the question is, what is information technology? Information technology, it is the implementation of computer sciences in all practical field, especially in telecommunication and business. The simple definition of information technology is, it is the implementation of computer sciences in telecommunication and business field. It is known as information technology. Now we will briefly study about the career in information technology according to the class 9th grade 9th स्टूडेंट कि ग्रेड 9 स्टूडेंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए हम आईटी इंफॉर्मेशन आईटी की फील्ड्स के जो कुछ कैरियर्स हैं, कुछ स्कोप्स हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे. फर्स्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ब्रीफली देखना है, सेकंड हार्डवेयर इंजीनियर, थर्ड नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, फोर्थ डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, फिफ्थ वेब डिजाइनर, सिक्स मल्टीमीडिया डिजाइनर, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एनालिस्ट एंड लास्ट कंप्यूटर टीचर. This topic is according to the grade 9 class 9 computer sciences. First is software engineering. Software engineer वो बंदा है, software engineer is the persons who develop a software from the early stage to a fruitful product. Software engineer वो होता है जो कि एक सॉफ्टवेयर को तैयार करता है और उसमें वो सॉफ्टवेयर के तमाम इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस को फॉलो करता है, जिसमें प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन है, प्रॉब्लम एनालिसिस है, जिसमें डिजाइनिंग है, कोडिंग है, टेस्टिंग है, इम्प्लीमेंटेशन है एंड मेंटेनेंस. यानी सॉफ्टवेयर इंजीनियर वो होता है जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के तमाम प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए एक सॉफ्टवेयर डेवलप करता है. अब वो सॉफ्टवेयर एक लार्ज ऑर्गेनाइजेशन का भी हो सकता है और वो सॉफ्टवेयर एक छोटी कंपनी का भी हो सकता है. सो यहाँ पर हम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को टू पार्ट्स में डिवाइड करें, एक प्रोग्रामर और एक सिस्टम एनालिस्ट. बेसिकली एक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की टीम होती है जो एक बड़े सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रही थी, जो कि बड़े सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट को डेवलप कर रही थी. यहाँ पे हम जो इसकी बेसिक जो टू टाइप्स है उसको देखेंगे. सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इट इज द हाईली स्किल्ड आईटी प्रोफेशनल होता है, जो कि एक हाईली स्किल्ड आईटी प्रोफेशनल होता है जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में काम कर रहा होता है. वो गेन एक्स्ट्रा एक्सपर्टीज इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, जिसमें सॉफ्टवेयर एनालिसिस है, सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग है, इम्प्लीमेंटेशन एंड मेंटेनेंस, ये सारे काम इस होते हैं. सॉफ्टवेयर एनालिसिस से लेके डिजाइनिंग है, डिजाइनिंग, कोडिंग, इम्प्लीमेंटेशंस, मेंटेनेंस. Further, it is divided into two parts, A और B. A programmer. अब प्रोग्रामर क्या है? IT प्रोफेशनल एक्सपर्टीज इन पर्टिकुलर लैंग्वेज. अब प्रोग्रामर्स वो होता है जो कि पर्टिकुलर कोडिंग करता है. किसी जगह हम प्रोग्राम जो उसका सोल्यूशन हम निकाल लेते हैं बाय यूजिंग जावा लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, किसी जगह हम C++ लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, किसी जगह हम विजुअल बेसिक यूज़ कर रहे हैं. एनी लैंग्वेजेस किसी भी, और हर लैंग्वेज के जो एक्सपर्टीज हैं, एक्सपर्ट वाला it is possible that a person is expert in C++ and Java and VB, but it is not possible that a person is expert in all languages. ऐसा नहीं हो सकता कि एक पर्सन तमाम लैंग्वेजेस में एक्सपर्ट हो, लेकिन हर लैंग्वेज के एक्सपर्ट अलग मिलते हैं और अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हम उन एक्सपर्ट को हायर करते हैं और वो उसके अंदर कोडिंग करके देते हैं हमें, जिस तरह का हम सॉफ्टवेयर बना रहे होते हैं, जिस तरह का हमें प्रोग्रामर चाहिए होता है. तो प्रोग्रामर जो ये कैरियर है एक हाईली स्किल्ड और हाईली पेड जॉब है, और जितने भी प्रोग्रामर्स हैं उनकी अकॉर्डिंग टू मार्केट उनकी डिमांड्स भी बहुत ज़्यादा है. सेकंड है सिस्टम एनालिस्ट. सिस्टम एनालिस्ट वो होते हैं कि जो कि सिस्टम का एनालिसिस करते हैं. दिस फील्ड बिलोंग टू आल्सो रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग, कि वो रिक्वायरमेंट गैदर करते हैं कि इनपुट सिस्टम की करंट सिस्टम की इनपुट कैसे हो रही, करंट सिस्टम की आउटपुट कैसे आ रही, प्रॉब्लम्स कहाँ जनरेट हो रहे हैं, और जो नया सिस्टम बनाने जा रहे हैं प्रपोज सिस्टम, उसकी इनपुट कैसे होगी, उसकी आउटपुट कैसी होगी और वो कैसे सोल्यूशन देगा. तो सिस्टम एनालिस्ट में इट फॉलो ऑल दिस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस. सिस्टम एनालिस्ट वो होता है कि दे इन्वेस्टिगेट प्रॉब्लम्स को इन्वेस्टिगेट करता है, प्लान सॉल्यूशंस को प्लान करता है, रिकमेंड हार्डवेयर सॉफ्टवेयर फॉर इम्प्लीमेंटिंग द सॉल्यूशन, कि प्रॉब्लम्स को देखता है, उसकी इनपुट आउटपुट को देखता है, फिर उसका सॉल्यूशन प्रपोज करता है, और प्रपोज सॉल्यूशन के लिए हार्डवेयर जो चाहिए होता है, जो सॉफ्टवेयर चाहिए होता है प्रपोज सॉल्यूशन का, जो डिवाइसेस चाहिए थी कम्युनिकेशन डिवाइसेस, उनको रेकमेंड करता है.
और सिमिलरली इट कोऑर्डिनेट विद द प्रोग्रामर और DBA, और इसी तरह ये प्रोग्रामर्स के साथ DBA के साथ कोऑर्डिनेट करके, ठीक है, उनको ये आइडिया देता है कि इस सॉफ्टवेयर के लिए ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मुनासिब है, और उनके साथ कोऑर्डिनेट करके एक फ्रूटफुल सॉफ्टवेयर बनाने की कोशिश करता है। जितने भी सॉफ्टवेयर मार्केट में डेवलप हो रहे हैं, ख्वाह वो फॉर स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हैं या फॉर लार्ज ऑर्गेनाइजेशन है और फॉर मीडियम ऑर्गेनाइजेशन, ऑल दीज सॉफ्टवेयर आर डेवलप्ड बाय यूजिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस। तमाम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए डेवलप होते हैं, और इनमें पूरी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग टीम का काम होता है। अकॉर्डिंग टू दिस क्लास 9 हमने यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को 2 मेन उसमें ब्रांचेस में डिवाइड किया, एक प्रोग्रामर है और सेकंड सिस्टम एनालिस्ट है। ये प्रोग्रामर है, बट इन रियल लाइफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इज अ टीम, एक पूरी टीम होती है जिसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, सिस्टम एनालिस्ट हैं, उसमें मेंटेनेंस वाले हैं, उसमें कोडिंग वाले हैं। इस तरह कोडिंग में भी जावा की कोडिंग के लिए अलग हैं, C++ की कोडिंग के लिए अलग हैं। अगर आप ओरेकल डेटाबेस उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो ओरेकल OCP के जो एक्सपर्ट हैं, प्रोफेशनल है, वो अलग हैं। तो यानी तमाम लैंग्वेज के एक्सपर्ट के लिए हमें उसी लैंग्वेज के एक्सपर्ट को कॉल करना पड़ता है, उनकी सर्विसेज को हायर करना पड़ता है। सेकंड थिंग इज जी हार्डवेयर इंजीनियर। आप सब स्टूडेंट्स देख सकते हैं कि जिस तरह मोबाइल्स के ऊपर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, मोबाइल के सॉफ्टवेयर हैं, इसी तरह मोबाइल के हार्डवेयर रिपेयरिंग, इसी तरह कंप्यूटर सिस्टम, उसके कंपोनेंट और IT के तमाम कंपोनेंट, कम्युनिकेशन डिवाइसेस हैं, राउटर्स हैं, स्विचेस हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर है, मदरबोर्ड है, इट इज़ अ कंप्लीट डोमेन, अ कंप्लीट फील्ड है हार्डवेयर इंजीनियरिंग। ये कंपोनेंट बनते किस तरह है, और सेकंड थिंग इज इसकी मेंटेनेंस किस तरह होती है, और अगर कोई कंपोनेंट डैमेज हो जाए उसकी रिप्लेसमेंट इट इज़ पॉसिबल, और उसकी रिप्लेसमेंट किस तरह होती है। तो इट इन्वॉल्व्स डिजाइनिंग कि कंपोनेंट बनते किस तरह, मैन्युफैक्चरिंग, सिमिलरली रिपेयर एंड मेंटेनेंस ऑफ CPU। अब डिफरेंट कंपनीज की CPU, इंटेल की CPU, AMD के CPU प्रोसेसर्स, सर्किट बोर्ड, मदरबोर्ड एंड इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स। अब हार्डवेयर इंजीनियरिंग एक पूरी वास्ट एक फील्ड है जिसमें कंपोनेंट की मैन्युफैक्चरिंग, उसकी डिजाइनिंग, उसकी इम्प्लीमेंटेशन, ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं। जिस तरह आप देखते हैं कि आजकल मोबाइल्स हैं, उनकी मोबाइल्स की जो रिपेयरिंग है, उसकी मेंटेनेंस है, इसी तरह उसकी मैन्युफैक्चरिंग है, डिफरेंट कंपनीज से और डिफरेंट लेवल्स पे, डिफरेंट प्लेसेस के और डिफरेंट कैपेबिलिटीज़ के वो मोबाइल बना रही हैं, और इट ऑल इन्वॉल्व्स डिजाइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग, रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस। सेम इज द केस इन दी computer system as well as laptop system. Network administrator के when a system is connected in a network, जहाँ पे local area network है, जहाँ पे net cafes है, जहाँ पे तमाम कंप्यूटर कनेक्टेड हैं थ्रू केबल्स, whether is bus topology, ring topology, किसी भी टोपोलॉजी के थ्रू कनेक्टेड हैं, वहाँ पे नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की जॉब है कि उसने एक कंप्यूटर को सर्वर बनाना है, बाकी कंप्यूटर को क्लाइंट बनाना है। सर्वर के बाद तमाम कंप्यूटर के रिसोर्सेज होते हैं, और वो तमाम रिसोर्सेज को एक्सेस देता है, क्लाइंट को एक्सेस देता है अकॉर्डिंग टू देयर रिक्वायरमेंट्स। प्रिंटर, स्कैनर्स, इंटरनेट, ऑल दीज थिंग्स आर इंस्टॉल्ड ऑन दी जनरली ऑन दी सर्वर, एंड दी क्लाइंट को अगर किसी भी चीज़ की एक्सेस चाहिए तो वह सर्वर से रिक्वेस्ट करता है, और इन तमाम चीज़ को जो मैनेज करता है वो सर्वर के ऊपर वो नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर करता है। Network administrator, it is responsible for installation, configuration and maintenance of network installation, configuration और उसकी maintenance. Similarly, assigning password and security, और एक पासवर्ड असाइन करना, यूजर को डिफरेंट पासवर्ड असाइन करना, यूजर को राइट्स एक्सेस असाइन करना कि वो इन सॉफ्टवेयर को एक्सेस कर सकता है, एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं कर सकता, कोई वायरस उसमें वो नहीं डाल सकता, मतलब तमाम सिक्योरिटी और तमाम परमिशंस जो हैं वो ये नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर का काम है कि नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, और जनरली ये सर्वर्स के ऊपर नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो ये तमाम काम कॉन्फ़िगरेशन, पासवर्ड परमिशंस, सिमिलरली मेंटेनेंस ऑफ नेटवर्क, ये तमाम चीज़ें नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की डोमेन में। नेक्स्ट थिंग इज डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। जिस तरह नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर एक नेटवर्क को मैनेज करता है, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर डेटाबेस को मैनेज करता है। जो डेटाबेस जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में आजकल यूज़ हो रही है, जिसका ओरेकल डेटाबेस है, अब उसको ओरेकल OCP DBA जो होता है, ओरेकल का डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर उसको मैनेज कर रहा होता है। अमूमन डेटाबेस किसी कंपनी, किसी ऑर्गेनाइजेशंस की होती है, जिसका आगे डिफरेंट मॉड्यूल्स होते हैं, डिफरेंट ब्रांचेस होती हैं। फॉर एग्जांपल एक इदारे का अगर डेटाबेस है, उसका आगे एक एडमिन का मॉड्यूल होगा, एक एग्जाम से रिलेटेड मॉड्यूल होगा, उसमें एक क्लास इंचार्जेस से रिलेटेड मॉड्यूल होगा, सपोर्ट से रिलेटेड मॉड्यूल होगा, उसमें अकाउंट से रिलेटेड मॉड्यूल होगा। अब तमाम मॉड्यूल्स के लोग सिर्फ अपने अपने सेक्शंस को, अपने अपने टेबल्स को एक्सेस कर सकते हैं,
اور وہ کسی دوسرے ماڈیول کے ٹیبل کو ایکسیس نہیں کر سکتے ہیں. All these things are done by the database administrator. It is the responsible for designing, implementation and maintenance of database. اب ڈیٹا بیس میں فارمس آ جاتی ہیں, رپورٹس آ جاتی ہیں, کیوریز آ جاتی ہیں. ڈیٹا بیس کو ایم ایس ایکسیس کے تھرو بھی امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. ڈیٹا بیس کی ایگزامپل ہے بیسٹ اوریکل کے تھرو. جو اچھی آرگنائزیشن ہے, جو بڑی آرگنائزیشنس ہیں, اوریکل کے تھرو ڈیٹا بیس کو امپلیمنٹ کرتی ہیں. اوریکل ہے, ایم ایس ایکسیس ہے, اس میں 4 مین آبجیکٹس ہیں. ٹیبل کریٹ ہوتا ہے, اس میں فارمس ہیں, رپورٹس ہیں. فارمس کی ٹیبلز کی بیس پہ مختلف ہم فارمس کے تھرو بھی انپٹ لے سکتے ہیں. فارم کی بیس پہ ہم اس میں ڈفرنٹ رپورٹس جنریٹ کرتے ہیں. اور فورتھ تھنگ از دی کیوریز, کہ ہم اس کے اوپر ڈفرنٹ کیوریز, ڈفرنٹ کوشچن اپلائی کرتے ہیں, ڈفرنٹ کیوریز اپلائی کرتے ہیں. بٹ ریممبر کہ آل دی فنکشنز آف دی ڈیٹا بیس, آل دی کیوریز آف دی ڈیٹا بیس, آل دی فارمس اینڈ ٹیبلس آر, یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ امپلیمنٹڈ ہوتی ہیں بائی ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر سے. کہ ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر ان تمام چیزوں کو مینیج کرتا ہے. اس طرح ڈفرنٹ ماڈیولس کو ڈفرنٹ لیول کی ایکسیس دینا, یہ تمام کام ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹرس کا ہے, اور یہ ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر یہ تمام کام کرتا ہے. اور انٹرنیٹ مارکیٹس میں جس طرح نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر کی کورسز ہیں, MCSE, CCNA, اسی طرح ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر کے لیے بھی پروفیشنل کورسز ہیں, جس طرح MCSE, OCP, اوریکل سرٹیفائڈ پروفیشنل. مائکروسافٹ ایکسیس میں جو پروفیشنل ہیں جو کہ مائکروسافٹ کی طرف سے, تو وہ ڈیٹا بیس کے جو پروفیشنل ہوتے ہیں وہ ان کے ڈیٹا بیس کے اوپر ایکسپرٹیز ہوتی ہے, اور وہ ڈیٹا بیس کو کسی بھی آرگنائزیشنز میں, خواہ وہ اسمال آرگنائزیشن ہے یا بڑی آرگنائزیشن ہے, اس میں وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اور ان فیلڈز میں جابس کی اپارچونیٹی بہت زیادہ ہے, اور ان فیلڈز میں جابس بہت زیادہ ہے. کہ جو لوگ آفٹر FFC ان فیلڈز میں سوئچ کرتے ہیں تو وہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان فیلڈز میں ان کو حالی اچھی اماؤنٹ سیلری, 6 فگر سیلریز ان کو ملتی ہیں, اور وہ اچھی کمپنیز میں جابس کرتے ہیں. But the main thing is کہ after your certification you have to gain expertise and practical in that particular field. کہ سرٹیفکیشن کے بعد بھی آپ نے اس فیلڈ میں پریکٹیکلی کام کرنا ہوتا ہے, ایکسپرٹیز گین کرنی ہوتی ہے, پرابلم ریزالو کرنا ہوتا ہے, تب جا کے مارکیٹ میں آپ کی ورتھ, آپ کی پوزیشن بنتی ہے, اور کمپنیز آپ کو اکارڈنگ ٹو یور ایکسپرٹیز آپ کو ہائر بھی کرتی ہے اور آپ کی سیلری بھی. سملرلی ویب ڈیزائنر, to plan and create website, web page, data entry, text, image, sound, video clips and animation. HTML is used language for website. ویب ڈیزائنر نام سے جا رہا ہے کہ ویب ڈیزائنر جو کہ ویب سائٹ ڈیزائن کرتا ہے. ویب سائٹس کسی بزنس آرگنائزیشنس کی بھی ہو سکتی ہیں, کسی ایجوکیشن آرگنائزیشن کی بھی ہو سکتی ہے, بڑی آرگنائزیشنس کی بھی ہو سکتی ہیں, ان کی بڑی ویب سائٹس ہیں. تو جو ویب کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں, ویب ڈیزائنرز ہوتے ہیں, وہ کسی بھی آرگنائزیشن کا ویب سائٹ ڈیزائن کر کے دیتے ہیں, جس میں وہاں سے انپٹس بھی وہ لے سکتے ہیں, مختلف ویور سے فارم بھی جنریٹ کرتے ہیں. تمام چیزیں جو ویب سے ریلیٹڈ ہیں وہ اس کو مینیج کر رہتے ہیں. اور ویب پیجز ہوتے ہیں وہ عموماً اس میں ٹیکسٹ, امیج, ساؤنڈ, اینیمیشن, ویڈیوز ہوتی ہیں. اور ویب ڈیزائننگ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جتنی بھی مارکیٹنگ ہو رہی ہے وہ تمام ویب ڈیزائننگ کے تھرو ہو رہی ہے, جس میں لنک شیئر کر دیے جاتے ہیں, جس میں یوٹیوب مارکیٹنگز ہوتی ہے, یوٹیوب کے لنک شیئر کر دیے جاتے ہیں, آرگنائزیشنس کی فروٹفل پروڈکٹس کے لنک شیئر کر دیے جاتے ہیں. اگر کوئی تعلیمی ادارہ ہے, ایجوکیشن پرپز کا ادارہ ہے, تو ایجوکیشنل ادارے کے اس میں اس کے رزلٹ شیئرس کر دیے جاتے ہیں. اس میں مختلف جگہوں میں آپ اس میں اپنا ڈیٹا انٹر کر سکتے ہیں, اپنا رزلٹ اس میں چیک کر سکتے ہیں, اس میں اسی طرح آپ اپنی فیس آن لائن ڈپازٹ کرا سکتے ہیں. تو ٹوڈے دیر از اے لاٹ آف اسکوپ, اس میں بہت زیادہ اسکوپ بھی ہے, اور اس میں بہت زیادہ پوٹینشیلس بھی ہے. جتنے اچھی ویب ڈیزائننگ, جتنے لوگ اس میں کام کر رہے ہیں, دے آر ارننگ اے لاٹ ان دیس فیلڈس. کہ یہ ایک ایسی اسکل ہے جو کہ آپ کو بہت زیادہ ایڈوانٹیج دیتی ہے کسی بھی ادارے کے لیے, کسی بھی آرگنائزیشن کے لیے. نیکسٹ تھنگ از ملٹی میڈیا ڈیزائنر. اٹ کمبائنس ٹیکسٹ, گرافکس, اینیمیشن, آڈیو اینڈ ویڈیو, اسکل ٹو ایڈٹ آڈیو ویڈیو فائلس. اسکوپ ان ٹی وی انڈسٹری, سافٹ ویئر, ملٹی نیشنل آرگنائزیشن, ایڈورٹائزنگ کمپنی. ملٹی میڈیا ڈیزائنرس کیا کرتا ہے کہ وہ ڈفرینٹ ویڈیوز کو لے کے, ڈفرینٹ اس میں ایڈیٹنگ کر کے, ویڈیو ایڈیٹنگ ٹول یوز کرتے ہوئے, ڈفرینٹ پکچرس کو لے کے, ڈفرینٹ انیمیشنس کو لے کے ایک ملٹی میڈیا ڈیزائننگ, ایک ملٹی میڈیا سافٹ ویئر یوز کرتا ہے, جو کہ پریزنٹ کیا جاتا ہے انٹرنیٹ کے اوپر بائی یوزنگ ڈفرینٹ ٹولس, بائی یوزنگ ڈفرینٹ ملٹی میڈیا ایپس. فار ایگزامپل ڈفرینٹ ملٹی میڈیا ایپس کون سی؟ تمام وہ ایپس جس میں ملٹی میڈیا, جس میں ساؤنڈ, اینیمیشن, وائس, تمام چیز یوز ہوں. فار ایگزامپل آپ کی سوشل میڈیا ایپ جتنے بھی, دیز آل آر دی ملٹی میڈیا ایپ. فیس بک سے, اس میں ٹویٹر ہے, اس میں واٹس ایپ ہے, جس میں تمام چیزوں کے کمیونیکیشن, اس میں یوٹیوب ہے. اور جتنی بھی آرگنائزیشنس کی مارکیٹنگ آج کل ہو رہی ہے, جس میں امیزون ہے, علی بابا ہے, جتنی بھی مارکیٹنگ ہو رہی ہے
وہ تمام بائی یوزنگ ملٹی میڈیا ٹول یوز کرتے ہوئے ہو رہی ہے، کیونکہ اینیمیشنس کے تھرو، ویڈیوز کے تھرو آپ کی جو کسٹمر ہے وہ بہت جلدی آپ کی بات سمجھ جاتے ہیں، وہ آپ کی پروڈکٹ کی کوالٹیز کو جان جاتے ہیں، اور ویڈیوز اینیمیشنس کے تھرو آپ اپنا میسیج، خواہ وہ بزنس سے ریلیٹڈ ہے، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے، اور کسی بھی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہے، ٹیلی کام سے ریلیٹڈ ہے، آپ بہت ایزیلی اپنے ویورس کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے کلائنٹس کو، اپنے کسٹمر تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو ملٹی میڈیا ڈیزائنر وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ملٹی میڈیا ٹولس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں، خواہ وہ ملٹی میڈیا ٹولس فار یوٹیوب کے اوپر کام کر رہے ہیں، یا وہ اس کو مینیج کر رہے ہیں، یا وہ اس میں فری لانسنگ کر رہے ہیں، یا اس میں فیس بک ملٹی مارکیٹنگ ٹول یوز کرتے ہوئے کریں۔ تو اب کیونکہ اس فیلڈ پر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اور بہت زیادہ لوگ اس فیلڈ میں ارننگ کر رہے ہیں، تو ملٹی میڈیا ڈیزائنر ایک مین کمپوننٹ ہے اس وقت، جو کہ ایک انٹرنیشنل مارکیٹ کو کیچ کرنے کے لیے، اپنی پروڈکٹ کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل کرنے کے لیے ملٹی میڈیا ڈیزائننگ ٹولس کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، اور ملٹی میڈیا ڈیزائننگ کے اندر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے، اور فروٹفل ریزلٹس جو ہے وہ اس سے دیے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے انفارمیشن سیکورٹی اینالسٹ۔ It is a person whose job is to protect information system from unauthorized access, use, modification, recording or distribution. He implement procedure and policies to ensure information security within organizations. This field belong to cyber security. کہ جتنے بھی انٹرنیٹ کے اوپر سائبر کرائمز ہو رہے ہیں، جتنے بھی بینکس میں فراڈ ہو رہے ہیں بائی یوزنگ سائبر کرائم، بائی یوزنگ انٹرنیٹ اینڈ ملٹی میڈیا ٹولس، جتنے بھی سائبر کرائم ہو رہے ہیں، تو اس کو روکنے کے لیے، اس کے ڈیفینس کے لیے تمام اداروں میں انفارمیشن سیکورٹی اینالسٹ ہوتے ہیں جو کہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں اس فیلڈ میں، اور وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ کوشش کرتے ہیں بعض ہیکرس کے وہ بینک کے پاسورڈ توڑیں یا بینک کے لاکر توڑیں اور بینک کی اماؤنٹ کو وہ چوری کریں، یا وہ کسی بھی یوزر کی انفارمیشن لے کے اس کا پاسورڈ کو بریک کریں اور اس کے جو پیسے ہیں یا اس کی جو نقصان دیں۔ تو تمام بزنس، خاص طور پہ سائبر سیکورٹی دو چیزوں میں اس کا اٹ ہیو گریٹ امپیکٹ ان ٹو میجر تھنگس، بزنس، ان بینکنگ اپلیکیشن اینڈ ان ڈیفینس۔ بینکنگ میں کیونکہ سرمایہ ہوتا ہے اور ہیکرس کوشش کرتے ہیں اس کو بینک کے سسٹم کو بریک کر کے وہاں سے سرمایہ نکالنے کی، اور ڈیفینس سسٹم میں ہوتا ہے کسی ملک کے ڈیفینس سسٹم میں، کیونکہ تمام چیزیں نیٹ ورک سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں، خواہ وہ میزائل ہے، لانچنگ پیڈ ہے، یا رڈار سسٹمز ہے، کمیونیکیشن سسٹمز ہیں، تو ہیکر جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں سسٹم کو بریک کرنے کے لیے۔ تو اس کے دیئر فور کہ آرگنائزیشنس، یہ ادارے، یہ انسٹیٹیوشنز کیا کرتے ہیں کہ وہ سائبر سیکورٹی ایکسپرٹ یا انفارمیشن سیکورٹی اینالسٹ ایکسپرٹ ہائر کرتے ہیں، جو کہ ان کے سسٹم کو سیکیور بناتے ہیں کہ کوئی بندہ ان آتھورائز پرسن اس کو ایکسیس نہ کر سکے، اس کی سیکورٹی کو بریک نہ کر سکے، اور کسی طرح کا سسٹم کو ڈیمیج نہ کر سکے۔ اور اس فیلڈ کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے۔ اس کی امپورٹنس یہاں سے واضح ہے کہ جس طرح تمام کنٹریز کی آرمیز ہوتی ہیں، اس میں نیوی ہے، آرمی ہے، اور اس میں ایئر فورس ہے، دیر از دی فورتھ ڈائمینشن وچ از دی سائبر ونگ۔ ایک سائبر ونگ ہوتا ہے جو کہ کیا کرتا ہے کہ اس ادارے کے تمام آرگنائزیشنس کے نیٹ ورکس ہو گئے، یا اس میں جو نیٹ ورک کے اوپر ڈیٹا ہے اس کی سیکورٹی کے لیے ایک سائبر ونگز بھی ہے، جس میں آئی ٹی کے ایکسپرٹ بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ اس کی سیکورٹی کو انشور کرنے کے لیے اس میں مختلف آرٹ آف دی ویپنس، مختلف ٹولز یوز کرتے ہوئے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ اور اس فیلڈ میں بہت زیادہ جاب اپرچونیٹیز ہے۔ سائبر سیکورٹی اس وقت بہت بڑا مین ایشو ہے، اور یہ فیوچر میں بھی اس کے اوپر اسی طرح کام اور ڈیولپمنٹ جاری رہے گی۔ لاسٹ از کمپیوٹر ٹیچر۔ Computer teacher teach the subject of computer sciences to student, different discipline of computer sciences field, software engineering, database administration, Java programming, networking, operating system کا ڈیزائن۔ کمپیوٹر ٹیچرس تمام جتنے بھی کمپیوٹر ٹیچرس ہیں وہ یونیورسٹیز میں، انسٹیٹیوشنس میں، ہر سبجیکٹس کے لیے وہ اپنے اپنے سبجیکٹس کو ٹیچ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو۔ اور اس فیلڈ میں دس فیلڈ بلانگ ٹو ایجوکیشن، کہ ایجوکیشن فیلڈ میں بھی کمپیوٹر سائنسز کی جاب مارکیٹنگ اس طرح ہے کہ آپ وین یو گیٹ، آپ اچھی ڈگری لیتے ہیں، اچھا جی پی لیتے ہیں، تو یونیورسٹیز آپ کو ہائر کرتی ہیں، کیونکہ دے وانٹ ٹو ٹیچ دی لیٹسٹ ٹیکنالوجی، کہ وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا چاہتے ہیں۔ اس میں ویب ڈیزائننگ ہے، اس میں سافٹ ویئر انجینئرنگس کے تمام سبجیکٹس آ جاتے ہیں، اس میں نیٹ ورک ایڈمنسٹریشن ہے، ڈیٹا بیس ڈیزائننگ ہے، اوریکل ہے، C++ ہے، جاوا ہے۔ تو ان تمام فیلڈس کے لیے تمام ایسے ٹیچر جو کہ جن کی مختلف لیول پہ ایکسپرٹیز ہو، یا وہ انہوں نے تمام ہی سبجیکٹس وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو ڈفرینٹ لیول پہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرتے ہیں، پڑھاتے ہیں۔ تو اس لیے کمپیوٹر ٹیچرس، اب یہ بظاہر تو ایک فیلڈ ہے لیکن اس کے اندر ملٹیپل ڈائمینشنز ہیں۔ جو یونیورسٹی لیول کے ٹیچرس ہیں وہ الگ ہیں،
फॉर एग्जाम्पल अगर एक सॉफ्ट इंजीनियरिंग के टीचर है, वो सॉफ्ट इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं। इसी तरह मल्टी मीडिया के हैं, वो मल्टी मीडिया वेब डिज़ाइनिंग के अलग एक्सपर्ट हैं, अलग डॉक्टर्स हैं। इसी तरह इमेज प्रोसेसिंग के अलग डॉक्टर्स हैं जो कि इमेज प्रोसेसिंग पढ़ा रहे हैं। इट इज़ पॉसिबल कि डॉक्टर के एक टीचर, एक डॉक्टर प्रोफेशन जो है वो 2 या 3 डिसिप्लिन को पढ़ा रहा हो, उसमें इंजीनियरिंग है या उसमें मैथमेटिक्स है और उसमें इमेज प्रोसेसिंग है और उसमें मैथ लैब है। बट इट इज़ नॉट पॉसिबल कि आ पर्सन कैन टीच ऑल द सब्जेक्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी के, तो यूनिवर्सिटी के तमाम डिसिप्लिन के तमाम सब्जेक्ट पढ़ा सके, ऐसा नहीं। तो इसलिए इस फील्ड में भी जॉब्स बहुत ज़्यादा है कि जो कंप्यूटर साइंसेस के एक्सपर्ट हैं तमाम, और हर फील्ड के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए, हर फील्ड के लिए, हर डिसिप्लिन के लिए अलग आपको एक्सपर्ट, उसी फील्ड में PhD, उसी फील्ड में MS पर्सन आपको रिक्वायर होता है टुडे, क्योंकि टुडे इज़ दी वेरी एडवांस level of technology that are implemented in our daily routine lives. Similarly, these subjects are taught at the university. These are also at a very advanced level. So the person who is teaching the database, he is also OCP, generally OCP certified. Similarly, Java professional, software engineering professional, networking professional, operating system professional, web designing professional, electrical engineering, mechanical engineering, all these fields कंप्यूटर साइंसेज एंड ITs इम्प्लीमेंटेड, और तमाम फील्ड्स के लिए अलग अलग टीचर्स, IT प्रोफेशनल, डॉक्टर्स और MS स्कॉलर्स की ज़रूरत होती है। तो दीज आर द फील्ड्स ऑफ द कैरियर इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़, कि ये वो फील्ड्स हैं जहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़ की आप पर्टिकुलर स्किल गेन करके, उस पर्टिकुलर स्किल गेन करके, वो स्किल जो उस ख़ास डोमेन से बिलोंग करती है, आप उस डोमेन में अपनी वर्थ शो कर सकते हैं और अपनी अर्निंग जो है वो शो कर सकते हैं। एंड इन दी नेक्स्ट वीडियो वी विल फर्दर स्टडी अबाउट द अपकमिंग फील्ड्स, एंड वो फील्ड जिसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल्स है और जिस फील्ड में लोग अभी काम कर रहे हैं, एक्सपर्ट काम कर रहे हैं और उससे बहुत ज़्यादा अर्निंग गेन कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, एनी डिफिकल्टीज रिगार्डिंग दिस टॉपिक you can ask me through WhatsApp or Messenger. Thank you. Allah Hafiz.